मेरे YouTube चैनल रियाज बलोच ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। इब्तदा है रब्बे जलील के बाबरकत नाम से, जो दिलों के भेद बेहतर जानता है। देखती आंखों सुनते कानों, आपको रियाज बलोच का सलाम पहुंचे। आप YouTube मेरा चैनल देख रहे हैं। आज की धमाकेदार आपको खबर दे रहा हूं। कुछ दिन पहले आपको पता है कि मौलाना फजलुर रहमान साहब पीटीआई पर बहुत मेहरबान थे और बानी चेयरमैन पीटीआई इमरान खान साहब भी मौलाना पर बहुत ज्यादा ट्रस्ट कर रहे थे, लेकिन अब ये चट्टानें आपस में टकरा गई हैं। आज मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी का बहुत बड़ा बयान सामने आया है और वो बयान ये है कि मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी ने कहा है कि तहरीक इंसाफ जो है 9 मई के वाकया की जिम्मेदार है, पूरी तरह से इनकी जिम्मेदारी है। ये मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी ने कहा है। तहरीक इंसाफ और जेयूआई में इख्तलाफात जो है वो शिद्दत अख्तियार कर गए हैं और उसकी सतह यहां तक पहुंच गई है कि इतना बड़ा बयान आ गया है। आप इस बारे में जरूर राय दीजिएगा कि ये क्या हो सकता है, क्यों हो सकता है। कुछ अरसा पहले मौलाना का घर जो है एक सियासी बैठक बनी रही, हुकूमती और उसके अलावा अपोजिशन की तमाम जमातें उनके पास आती जाती रहीं और आज मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी साहब का इतना बड़ा जो है वो बयान आ गया सामने कि 9 मई के वाकयात जो है इसमें तहरीक इंसाफ मुलव। आज अली अमीन गंडापुर साहब और उसके अलावा बैरिस्टर गौहर ने अडयाला जेल में इमरान खान से जो है वो मुलाकात की और ये मुलाकात काफी तवील थी और इस मुलाकात में इमरान खान ने जो है इजाजत दे दी है दोनों को कि वो मुज़ाकरात करें। और मुज़ाकरात किन से करें? हुकूमत से नहीं। उन्होंने कहा बात इनसे होगी जिनके पास पावर है, जिनके पास पावर है उनसे बात करें। मतलब इमरान खान ने स्टैब्लिशमेंट से बात करने की जो है इनको इजाजत दी है। और आज एक रोजनामा जंग में खबर लगी हुई थी इसी हवाले से, तो उसको जो है उसकी तरदीद की जा रही थी पीटीआई के कई रहनुमाओं की जानिब से कि जंग ने ये झूठ लिखा है, ये इनकी जो लीड लगी है ये झूठ है, लेकिन सच साबित हो गई ये खबर। और इसकी तस्दीक जो है खालिद यूसुफ जो हैं वकील हैं इमरान खान साहब के, उन्होंने तस्दीक कर दी है कि 24 नवंबर का एहतजाज जो है तब खत्म होगा जब मुतालबात तस्लीम होंगे। ये इमरान खान ने कहा और इसकी तस्दीक जो है उनके वकील खालिद यूसुफ ने कर दी है। और ये टास्क किसको मिला है? अली अमीन गंडापुर को और उसके अलावा बैरिस्टर गौहर को। ये दोनों जो है मुज़ाकरात करेंगे, लेकिन इमरान खान ने कहा है कि मुज़ाकरात सिर्फ उनसे करें जिनके पास पावर है। और पावर किसके पास है? आपको, हमें और उनको सबको पता है। मतलब ये है कि हुकूमत से कोई बात नहीं करनी। इसके बाद नाजरीन हम बात करेंगे गैर कानूनी तरीके से इंसानी स्मगलिंग का मामला जो है वो कई रोज तो पाकिस्तान में थमा रहा। इटली में एक बहुत बड़ा वाकया हुआ था, एक कश्ती उल्टी थी और उसमें सैकड़ों की तादाद में पाकिस्तानी नौजवान जो है वो जाँ बहक हो गए थे। वो यूनान जा रहे थे, इटली की तरफ जा रहे थे। और अब ताजा तरीन 2 दिन पहले एक और वाकया हुआ है जिसमें 6 पाकिस्तानी नौजवान जिंदा जल गए हैं। ये इसका वाकया कुछ इस तरीके से है कि गैर कानूनी तौर पर इटली जाने की ख्वाहिश में कार हादसा में 6 नौजवान जो है पाकिस्तानी वो जिंदा जलकर जाँ बहक हो गए। लीबिया से गैर कानूनी तौर पर इटली जाने की कोशिश में पाकिस्तानी नौजवान जिन्हें एजेंट ने फी कस 37 लाख रुपए लिए, पहले सऊदी अरब भेजा, वहां से लीबिया और वहां से लॉन्च के जरिए इटली भिजवाना था। जब ये नौजवान जो है 0 पॉइंट पर पहुंचे जहां से इन्होंने लॉन्च पकड़नी थी और जिस गाड़ी से ये जा रहे थे उस गाड़ी में आग लग गई, आतिशबाजी हुई और 6 के 6 नौजवान जो है वो मौका पर ही दम तोड़ गए, जिनमें से 2 की शनाख्त हुई है। 2 नौजवान जिनमें उमर वल्द फौजी अल्लाह रखा और मलिक आदिल वल्द रफीक, ये 2 हैं और इनकी 2 बुर्जी चंदा सिंह की रिहायश इसकी बताई गई है और 4 की जो है नौजवानों की अभी तक शनाख्त नहीं हो सकी। उमर अपने वालिदैन का इकलौता जो है वो बेटा था और इसका भाई जो है कुछ अरसा पहले कैंसर के बायस वफात पा गया था। आपको पता है नाजरीन के बाहर जाते हुए कई एयरपोर्टों पर गैर कानूनी तौर पर जाने वाले जो है वो पकड़े जाते थे, लेकिन अब जो इंसानी स्मगलर हैं उन्होंने और रास्ते अख्तियार कर लिए। और देखें ये किस तरह से सऊदी अरब के जरिए पहले ये उम्रा वीजा लगवाते हैं और उसके बाद वहां से जो है
لیبیا اور لیبیا سے پھر دوسری طرف. تو مجھے امید ہے کہ جس طرح کشتی الٹنے کے واقعہ میں ایف آئی اے نے بہت بڑی پورے ملک میں کاروائیاں کی تھی، تو اسی طرح انشاءاللہ ہمیں امید ہے کہ ڈائریکٹر جنرل ایف آئی اے اور وزیر اعظم پاکستان، وزارت داخلہ اس پر سخت ایکشن لے گی. اب ہمارے پاس جو ہے ایک اور خبر ہے جس میں نجی ٹی وی کے مطابق پاکستان تحریک انصاف کے اراکین اسمبلی جو ہے وہ پولیس کی منتیں کر رہے ہیں. کیا منتیں کر رہے ہیں؟ وہ یہ کر رہے ہیں کہ یا ہمیں نظر بند کر دیں یا ہمیں گرفتار کر لیں. کیوں کر لیں؟ اور یہ ظاہری بات ہے، یہ بات ساری اگر سچ بھی ہوئی تو سارے اراکین کی طرف سے تو نہیں ہوگی، کچھ کی طرف سے ہوگی، ہو بھی سکتی ہے. وہ یہ ہے کہ انہوں نے کہا جی 10,000 افراد کو ایک ایم پی اے یا ایک ایم این اے نے لے کے جانا ہے، ان کی سواری کا بندوبست کرنا ہے، ان کے کھانے کا بندوبست کرنا ہے، اور سردی کے اس موسم میں ان کے بستر کا مطلب رہائش کا بھی وہاں بندوبست کرنا ہے. تو انہوں نے کہا جی اتنی ہمارے پاس جو ہے گنجائش نہیں ہے، یہ انتظام ہمارے لیے ممکن نہیں ہے. اور دوسری طرف بشرا بی بی نے واضح طور پر جو ہے وہ کہا تھا کہ جو اس دفعہ غائب ہوا اور پکڑا گیا اور اس نے کوئی اس قسم کا عذر یا کچھ کیا تو وہ اپنے آپ کو پارٹی سے فارغ سمجھے. تو اس کے بعد یہ صورت حال ہے. یہ پروپیگنڈا بھی ہو سکتا ہے، یہ بات سچ بھی ہو سکتی ہے، دونوں طرف جا سکتی ہے. اب یہ ہے کہ ڈی پی او اٹک کا ایک بہت بڑا بیان آیا ہے. ایک ٹاک شو میں وہ اپنا بیان دے رہے تھے اور انہوں نے کہا ہے کہ اٹک جو ہے ہماری ریڈ لائن ہے، جو دوسری طرف سے قافلے آئیں گے وہ اٹک سے نہیں گزر سکیں گے. یہ ڈی پی او نے بالکل واضح طور پر کہا ہے. جس طرح کیا پہلے کہا جاتا تھا پی ٹی آئی کے کارکنوں کی جانب سے کہ عمران خان ہماری ریڈ لائن ہے، تو وہ عمران خان صاحب بھی آپ کے سامنے ہیں، 1 سال سے زیادہ عرصہ ہو گیا وہ اندر ہیں، جیل میں ہیں، اور ریڈ لائن بھی کراس ہو گئی. تو یہ ڈی پی او نے بھی کہا ہے کہ اٹک ہماری ریڈ لائن ہے. تو اب یہ دیکھنا یہ ہے کہ یہ ریڈ لائن کراس ہوتی ہے یا نہیں ہوتی، یا اس پر کیا معاملات ہوتے ہیں. اللہ نہ کرے کہ کوئی نقصان ہو. تو اس کے بعد علیمہ خان کا بھی ایک بیان آیا ہے. پہلے تو یہ بیان آ رہا تھا کہ اگر عمران خان باہر آ گئے تو وہ کسی قسم کی جو ہے سیاسی انتقام نہیں لیں گے، لیکن اب علیمہ خان کا بیان آیا ہے کہ اگر عمران خان کی ضمانت ہو گئی تو وہ 24 نومبر کے احتجاج کو لیڈ کریں گے. یہ علیمہ خان کا ذاتی بیان ہے، یہ انہوں نے کہا ہے. اس کے بعد 24 نومبر کے احتجاجی جو کال ہے اس کے بعد وزارت داخلہ نے بھی سخت ترین جو ہے وہ اقدامات کا فیصلہ کیا ہے. 2 ماہ کے لیے دفعہ 144 کا نفاذ کر دیا گیا ہے. تمام سرکاری عمارتوں اور ان جگہوں کی سیکورٹی کو انتہائی سخت کر دیا گیا ہے. افغان مہاجرین کے کیمپوں کی جیو فینسنگ کی جا رہی ہے، اور احتجاج کے دوران جو طالب علم اس میں شریک ہوگا، یہ طے ہو رہا ہے کہ جو طالب علم اس احتجاج میں شریک ہوگا اس کی تعلیمی اسناد اور داخلے منسوخ کر دیے جائیں گے. یہ اعلان ہوا ہے اور یہ فیصلہ ہوا ہے. اور اس کے علاوہ یہ بھی فیصلہ جو ہے متوقع ہے، زیر غور ہے کہ احتجاج میں جو افراد شامل ہوں گے ان کو شناخت کرنے کے بعد ان کے شناختی کارڈ، ان کے پاسپورٹ اور ان کے زیر استعمال ان کے نام کی جو موبائل سمیں ہیں وہ ساری کی ساری بلاک کر دی جائیں. یہ بھی فیصلہ زیر غور ہے. اور اس کے علاوہ یہ کہا گیا ہے کہ مشکوک مقامات کی نگرانی بھی کی جا رہی ہے. اور ہمارے ضلع رحیمیار خان میں آج میں نے دیکھا ہے کہ کافی جگہوں پر جو ہے وہ گاڑیوں کو جو موٹر وے سے خاص طور پر اتر کر آ رہی تھی مختلف داخلی خارجی راستوں پہ، وہاں پر کاروں کو بھی روک کر شناختی کارڈ لوگوں کے چیک کیے جا رہے تھے. اس کا کیا مقصد تھا؟ ہو سکتا ہے کوئی کرمنل لوگوں کی تلاش ہو، یا پھر وہی معاملہ جو ہے ابھی سے شروع ہو گیا کہ پاکستان تحریک انصاف کے کوئی کارکن یا کوئی جو وانٹیڈ لوگ ہیں ان کو جو ہے وہ پکڑا جائے یا ان کو جو ہے گرفتار کیا جائے. تو ہمارے پاس وزیر اعظم پاکستان کی ایک بہت بڑا حکم نامہ جو ہے آج ہمیں موصول ہوا ہے. اس میں یہ ہے شوگر ملوں کے حوالے سے ہے. میں آپ کو بتا دوں کہ ہمارے ضلع رحیمیار خان کی سب سے بڑی جو شوگر مل ہے حمزہ شوگر مل، اس نے آج اپنے کریشنگ سیزن کا آغاز کر دیا، اپنے گیٹ کھول دیے ہیں اور گنا جو ہے وہ گنے کی ٹرالیاں جو ہے وہ مل کے اندر داخل ہو گئی. اور ساتھ ہی وزیر اعظم میاں شہباز شریف نے مانیٹرنگ کا، شوگر ملوں کی سخت مانیٹرنگ کا حکم جاری کیا ہے. اور انہوں نے ایف بی آر، آئی بی، ایف آئی اے ان کو اختیار دیا ہے کہ سیلز ٹیکس کی چوری کرنے میں ملوث جو شوگر ملیں ہیں، شوگر مافیا ہے، ان کے خلاف سخت کارروائی کی جائے. اور یہ کہا ہے کہ ذخیرہ اندوزی بھی اس دفعہ نہیں ہونے دیں گے، اور سٹہ باز جو ہیں ان کے خلاف بھی
सख्त कार्रवाई फौरी तौर पर की जाए। इसके अलावा वजीर आजम ने यह कहा है कि शुगर मिलों के अलावा स्टील, सिगरेट, सीमेंट, मशरूबात और दीगर शोबों में भी इसी तरह के इकदामात फौरी तौर पर किए जाएं ताकि ये टैक्स चोरी का सिलसिला जो है वो रुक सके। मुझे इजाजत दीजिए। अल्लाह निगहबान।